प्यारे दोस्तों, दुनिया की तारीख में बहुत से इंसान और बहुत से बादशाह गुजरे हैं जिनके पास इतनी माल और दौलत थी कि जिसका कोई तस्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताएंगे जो दुनिया का सबसे अनोखा और अमीर तरीन इंसान था, जिसकी दौलत का आज तक कोई मुकाबला नहीं कर सका। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में कारून नामी एक शख्स का जिक्र मिलता है जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार माल और दौलत और बेशुमार खजानों से नवाजा था। उसके पास कितना खजाना था, इसका अंदाज़ा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि अगर आज के इस दौर में पूरी दुनिया के माल और दौलत और तमाम तर ममालिक के पैसों को जमा किया जाए और उसका मुआवजा किया जाए तो पूरी दुनिया का माल और दौलत और खजाने कारून के खजाने का एक मामूली सा हिस्सा बनते हैं। बल्कि कारून के पास इससे भी कहीं ज़्यादा माल और दौलत और कहीं ज़्यादा खजाने थे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कारून कौन था और उसके पास इतना खजाना कहाँ से आया, और जब अल्लाह तबारक व तआला ने कारून को इस कदर नेमतों से नवाजा था, उसके बावजूद कारून ने ऐसा कौन सा गुनाह किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने कारून को उसके खजाने समेत ज़मीन के अंदर धंसा दिया। इस वीडियो में हम आपको ये तफसील से बताएंगे, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो में एंड तक बने रहें ताकि आपको मुकम्मल मालूमात हो सके। और अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाजाद भाई था और ये हुस्न जमाल में भी बेमिसाल था। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको बहुत सारे हुस्न से नवाजा था और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सोबत में बैठने की वजह से ये तौरात का भी बड़ा आलिम था। उसके अंदर ये खूबी थी कि ये बहुत बाखलाक और मिलनसार इंसान था। जैसे बहुत सारे इंसान माल और दौलत के आते ही एकदम बदल जाते हैं, बिल्कुल ऐसे ही कारून बेशुमार माल और दौलत के आते ही एकदम से बदल गया और अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा दुश्मन बन गया। उसके पास इस कदर खजाना था और अल्लाह तबारक व तआला ने उसको इस कदर माल और दौलत से नवाजा था कि 70 ऊँट सिर्फ उसके खजाने की चाबियां लेकर जाया करते थे। प्यारे दोस्तों, ज़रा इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि जिसके खजाने की चाबियां 70 ऊँट लेकर चला करते थे, उसका खजाना कितना बड़ा और कितना वसी होगा। प्यारे दोस्तों, कारून के पास इतना खजाना कहाँ से आया और ये इस कदर अमीर कैसे हुआ, इसके मुतल्लिक मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं। एक रवायात के मुताबिक कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सोबत में बैठा करता था और वहाँ से उसने इल्म कीमियाई हासिल किया, जिसकी मदद से ये लोहे और मिट्टी को सोना बनाने में कामयाब हो गया और इस तरह ये सोना बनाकर दुनिया का अमीर तरीन शख्स बन गया। और एक दूसरी रवायत के मुताबिक कारून लोगों को सूद पर माल दिया करता था, उसके बदले में ये लोगों से 2 गुना वसूल किया करता था। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता वक्त यूं ही गुजरता गया और ये मिस्र की तारीख का सबसे अमीर तरीन शख्स बन गया। इधर जब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ ज़कात का हुक्म नाजिल फरमाया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून को ज़कात देने का कहा। पहले तो कारून ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने इस बात का अहद कर लिया कि वह अपने माल का 1000वां हिस्सा ज़कात दिया करेगा, लेकिन जब कारून ने ज़कात का हिसाब लगाया तो ये उसके माल में से एक बहुत बड़ी रकम बनती थी। ये देखकर कारून पर एकदम से लालच और कंजूसी का भूत सवार हो गया और उसने अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म मानने से इनकार कर दिया। और न सिर्फ खुद उसने ज़कात देने से इनकार किया, बल्कि बनी इसराइल के लोगों को भी बहकाने लगा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ भड़काने लगा और बनी इसराइल के लोगों को ये कहने लगा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ज़कात के नाम पर तुम लोगों के माल पर कब्जा करना चाहते हैं और तुम्हारा माल हथियाना चाहते हैं। इस तरह इस बदबख्त ने बनी इसराइल के लोगों को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि उस बदबख्त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से लोगों को दूर करने के लिए ये चाल भी चली कि उसने एक औरत को बहुत ज़्यादा माल और दौलत देकर इस बात पर आमादा किया कि वह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर बदकारी का इल्ज़ाम लगाए ताकि लोग
معاذ اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دور ہو جائیں اور ان سے نفرت کرنے لگیں۔ چنانچہ ایک دن ایسا ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مقام پر کھڑے ہو کر خطاب فرما رہے تھے کہ اسی دوران قارون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ٹوکا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ کہنے لگا کہ آپ نے فلاں عورت سے بدکاری کی ہے۔ یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام ارشاد فرمانے لگے کہ اس عورت کو میرے سامنے لاؤ۔ چنانچہ اس عورت کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے پیش کیا گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس عورت سے فرمانے لگے کہ اے عورت، تجھے اس پاک ذات کی قسم جس نے بنی اسرائیل والوں کو فرعون سے نجات عطا فرمائی اور سمندر میں سے بنی اسرائیل کے لیے 2 راستے نکالے اور بنی اسرائیل والوں کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائی، سچ سچ بتاؤ کہ ماجرا کیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ بات سن کر وہ عورت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جلال کی وجہ سے کانپنے لگی اور اس عورت نے بڑے مجمع میں قارون کے سامنے اس بات کا اقرار کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگی کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے نبی، قارون نے مجھے بہت زیادہ مال و دولت دے کر اس بات پر آمادہ کیا ہے کہ میں آپ پر زنا کی تہمت لگاؤں۔ اس عورت کی یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور آپ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لائے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا فرمانے لگے کہ یا رب العالمین، قارون پر اپنا قہر و غضب نازل فرما۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھرے مجمع میں یہ اعلان کیا کہ بنی اسرائیل میں سے جو کوئی بھی قارون کا ساتھی ہے وہ قارون کے ساتھ ہو جائے اور جو میرا ساتھی ہے وہ میرے ساتھ ہو جائے۔ چنانچہ اس وقت 2 افراد کے علاوہ باقی تمام لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو گئے۔ صرف 2 افراد ایسے تھے جو قارون کے ساتھ کھڑے رہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ اے زمین، تو اس بدبخت کو پکڑ لے۔ تو اس وقت زمین نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے قارون کو گھٹنوں تک زمین کے اندر دھسا دیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو دوبارہ یہی حکم ارشاد فرمایا تو اس وقت تک قارون کمر تک زمین کے اندر دھس گیا۔ یہ منظر دیکھ کر قارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے رونے لگا اور التجائیں کرنے لگا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے رشتہ داری کے واسطے دینے لگا، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کی طرف کوئی توجہ نہیں فرمائی، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قارون کو مکمل طور پر زمین کے اندر دھسا دیا۔ اس وقت 2 آدمی جو قارون کے ساتھ کھڑے تھے وہ لوگ سامنے آ کر یہ کہنے لگے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کو زمین کے اندر اس لیے دھسایا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام قارون کے خزانوں پر قبضہ کر سکیں اور قارون کے تمام مال و دولت کو اپنا بنا سکے۔ ان کی یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پھر دعا کی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ عرض کرنے لگی کہ یا رب العالمین، قارون کا تمام خزانہ اور قارون کا مکان بھی زمین کے اندر دھسا دیا جائے۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ دعا بھی قبول فرمائی اور قارون کا مکان اور قارون کے تمام تر خزانے زمین کے اندر دھسا دیے گئے۔